नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुहतरम मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, ख्वाबों की ताबीरों के सिलसिले की आज एक नई वीडियो है। आज के इस वीडियो में हम इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ ख्वाब के अंदर पीठ को देखने की ताबीरें बयान करेंगे। ख्वाब के अंदर पीठ को देखने का मतलब उसका बहुत सारी चीज़ों को ज़ाहिर करना है, यानी वो चीज़ें ज़ाहिर हो जाएंगी जिनको वो ज़ाहिर करना चाहता है, दिखाना चाहता है, या जिनको वो ज़ाहिरन देखना चाहता है, जिनके ज़ुहूर का वो मुतमन्नी और तलाशी है, वो चीज़ें उसके सामने ज़ाहिर हो जाएंगी। यानी अगर कोई आदमी चाहता है कि मेरे सामने फ़लाँ बंदा ज़ाहिर हो जाए, फ़लाँ काम ज़ाहिर हो जाए, फ़लाँ की बात ज़ाहिर हो जाए, अगर पीठ उसको ख्वाब में दिखाई गई तो खुश हो जाना चाहिए कि इसका मतलूब और इसका मकसूद पूरा होने वाला है। इसी तरह ख्वाब के अंदर पीठ को देखना कभी इसकी दलालत लिबास पर भी होती है कि वो लिबास जिसके ज़रिए वो अपना इजहार करता है, अपने स्टेटस का, अपनी हैसियत का, तो इससे मुराद वो उसका लिबास है। इसी तरह ख्वाब के अंदर पीठ को देखना इसकी दलालत कभी इंसान के घर के बाहरी हिस्से पर, ज़ाहिरी हिस्से पर होती है। जो लोग देखते हैं घर का वो हिस्सा जो दुनिया वालों को नजर आता है, इससे मुराद वो होती है कि वो कैसा दिख रहा है, पीठ में उसकी हैसियत बतला दी जाती है। इसी तरह ख्वाब के अंदर कभी पीठ को देखना शहर के जाहिर होने की अलामत और निशानी भी होती है, और कभी मजहब के जाहिर होने की अलामत और निशानी भी होती है कि ख्वाब देखने वाले का अपना मजहब और उसका नजरिया जाहिर होगा, या ख्वाब देखने वाले के सामने किसी और का मजहब और उसका नजरिया उसके सामने आएगा, जाहिर होगा, खुल जाएगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे कि वो पीठ उसकी तकसीम हो गई, दो हिस्सों में बट गई, दो शाखें बन गई, तो इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाले को कोई गम और हुज़्न लाहिक होगा, कोई रंज लाहिक होगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में पीठ देखे तो इसकी एक ताबीर ये भी हो सकती है कि ख्वाब देखने वाला नमाज ज़ुहर अदा करेगा, या नमाज ज़ुहर की पाबंदी करने की निशानी, या अगर नमाज वो ज़ुहर छोड़ देता है तो पीठ का दिखाना उसको तरगीब देना है कि नमाज ज़ुहर का एहतमाम करे। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अपनी या किसी और की पीठ को सुर्ख रंग में देखे या स्याह रंग में देखे तो फिर इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाले को या जिसको देखा है उसको मार पड़ने की अलामत और निशानी है, कि उसको लितर लग सकते हैं, डंडे लग सकते हैं, या कोई भी चीज उसकी पीठ पर लगेगी जिससे वो सुर्ख या स्याह हो जाएगी। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अपनी पीठ को चमकदार और मोटा देखे तो इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाले के पुर रौनक और बहुत उम्दा लिबास पहनने की अलामत और निशानी भी होती है। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में पीठ देखे तो इसकी एक ताबीर ये भी है कि इसका इल्म जो इसका सहारा है, इसकी ताकत और कुव्वत है, या इसकी औलाद जो इसका सहारा और कुव्वत और ताकत है, या इसका कोई भी कारोबार, या इसका कोई भी आमदन का जरिया, या इसका कोई भी सपोर्ट करने वाला, वो इसको ख्वाब में दिखाया गया है, या इसका इल्म दिखाया गया, या इसकी औलाद दिखाई गई, या इसकी आमदन का सहारा, या दुनिया में जो इसका सहारा है। जो पीठ एक सहारे और पुष्ट के तौर पर इंसान के लिए होती है, तो वो इसको चीजें दिखाई गई। इस तरह ख्वाब में पीठ का देखना कभी इसकी बीवी की जाहिरी अलामत की तरफ इशारा करने की भी निशानी होती है। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में देखा कि उसकी पीठ को या किसी और की पीठ को दागा जा रहा है, लोहा गर्म करके फेरा जा रहा है उस पर, तो फिर इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाला बखील है, या अल्लाह के हुकूक को रोकने वाला है, अदा नहीं करने वाला, ज़कात अदा नहीं करता, सदका खैरात नहीं देता। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अपनी पीठ को झुका हुआ देखे तो फिर इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाला किसी मुसीबत में मुब्तला हो सकता है। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अपने किसी अजीज, दोस्त, रिश्तेदार की पीठ को देखे कि उसकी तरफ पीठ करके बैठा है, या उसकी पीठ को उसने देखा है, तो उसकी ताबीर है कि वो उसका दोस्त, अजीज, रिश्तेदार जो भी देखे, उससे किसी जान पहचान वाले बंदे की पीठ को देखे तो वो उससे नाराज होने की, वो उससे उसके रूह गर्दानी करने की, मुंह फेर लेने की अलामत निशानी है। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में दुश्मन की पीठ को देखा तो इसकी ताबीर यह है कि ये दुश्मन के शर से, उसकी शरारत से महफूज रहेगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में किसी औरत, किसी भी जान पहचान या अनजान औरत की पीठ को देखे, या खास तौर पर बुढ़िया की पीठ देखे, तो इसकी ताबीर यह है कि दुनिया से मुंह मोड़ लेगी, ये दुनियावी लिहाज से तंग दस्ती का शिकार होगा। इसी तरह अगर कोई आदमी किसी काम के दरपे है और उसके लिए मेहनत कर रहा है, जस्तजू कर रहा है, और किसी भी आदमी की पीठ को देखे तो फिर इसकी ताबीर यह है कि ये काम उससे नहीं हो सकेगा, ये काम इसके लिए मुश्किल बन जाएगा। इसी तरह ख्वाब के अंदर अपनी पीठ को देखना कभी इसकी अलामत बुढ़ापा आने की भी है, बूढ़ा होने वाला, ये ख्वाब देखने वाला अनकरीब बूढ़ा होने वाला है, या ये खुद बूढ़ा है। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे कि दर्द की वजह से उसकी पीठ टेढ़ी हो गई है, वो झुका हुआ है, तो फिर इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाला फकीर और मोहताज और तंग दस्त हो जाएगा।
اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں اپنی پیٹھ اور پشت اور کمر میں درد دیکھے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والے کا بھائی ان قریب انتقال کر جائے گا۔ پیٹھ کی دلالت اس معتمد آدمی، سربراہ اور رئیس سے بھی دی جاتی ہے جس پر یہ سہارا لیتا ہے، جو اس کا بڑا ہے، جس کے سہارے یہ جی رہا ہے۔ چنانچہ اگر پیٹھ کے اندر کوئی کمی کوتاہی، نقص اور تبدیلی دیکھے تو اپنے سربراہ کے اندر وہی نقص، کمی کوتاہی اور تبدیلی دیکھے گا۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں اپنی پیٹھ پر بہت بڑا بوجھ لاتے ہوئے اپنے آپ کو دیکھا تو اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والا قرض میں دبے گا، کسی بڑے قرض کا مقروض ہوگا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں اپنی پیٹھ پر بہت بڑا بوجھ اٹھائے ہوئے دیکھے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والے کا پڑوسی برا آدمی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ اس کی پیٹھ اور پشت ٹوٹ گئی ہے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والے کی طاقت اور اس کا اقتدار، اس کی حکومت ختم ہو جائے گی، یا اس کا سربراہ، اس کا رئیس، بڑا، اس کا سہارے والا آدمی انتقال کر جائے گا۔ اسی طرح خواب کے اندر پیٹھ پر بہت بڑا بوجھ لادے ہوئے ہونا، اس کی ایک تعبیر غم کے اندر مبتلا ہونے یا گناہ کرنے کی علامت اور نشانی بھی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ وہ اپنی پیٹھ اور پشت پر لکڑیاں اٹھائے لے جا رہا ہے، لا رہا ہے، تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والا غیبت میں مبتلا ہے، چغل خوری کی بری عادت میں مبتلا ہے، یا جھوٹی باتیں پھیلانے کے اندر مبتلا ہے، لوگوں میں جھوٹ پھیلاتا ہے۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں اپنی پیٹھ پر بہت بڑا بھاری بوجھ دیکھا تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والے کے بیوی بچے بہت زیادہ ہیں اور مال بہت تھوڑا ہے۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں ٹیڑھی پیٹھ والے کسی آدمی کو، بڑے بوڑھے کو دیکھا کہ وہ ایک بزرگ ہے جس کی کمر ٹیڑھی ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا بہت زیادہ مال پائے گا، لمبی عمر پائے گا۔ اسی طرح خواب کے اندر کبڑے آدمی کو دیکھنا بہت زیادہ نسل ہونے، بہت زیادہ اولاد ہونے کی علامت اور نشانی بھی ہے کہ اس کی نسل بہت پھیلے گی۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں پیٹھ دیکھے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والا ہمیشہ غالب رہے گا اور ثابت قدم رہے گا، اکثر کاموں پر ٹکا رہے گا، جمع رہے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں اپنی پیٹھ کو جھکا ہوا دیکھے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والے کو بہت جلد بڑھاپا آ جائے گا، یہ بڑھاپے کی لپیٹ میں جلدی آئے گا۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں کسی جوان آدمی کی پیٹھ کو دیکھا تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والے کا کوئی کام اٹک جائے گا یا کوئی مسئلہ دیر سے حل ہوگا۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں دیکھا کہ اس نے اپنی پیٹھ اور اپنی پشت کسی دیوار کے ساتھ یوں لگا کر ٹیک لگائی ہے اور اس کے بیٹھ گیا ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا کسی سفر پر جائے گا اور اس سفر میں مال کمائے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی، کافر آدمی، بے ایمان آدمی خواب میں پیٹھ دیکھے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ کفر سے توبہ کر کے اسلام میں آئے گا، اور اگر گناہ گار آدمی خواب میں پیٹھ دیکھے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ گناہوں سے توبہ کر کے نیک اعمال اختیار کرے گا، اور اگر کوئی منافق آدمی خواب میں پیٹھ دیکھے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ نفاق چھوڑ کر ایمان میں اخلاص پیدا کرے گا۔